Are we heading towards early elections? Not at all. Not at all. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अच्छा. मैं एक बात आपको बताऊं जी, राना साहब, अर्ली इलेक्शन की बात तो आउट ऑफ क्वेश्चन है. इनफैक्ट अपोजिशन लीडर की आपने बात की तो मेरे ख्याल में मैं ये समझता हूं कि इमरान खान की जो सिविल सुप्रीमेसी है वो हस्ब ज़रूरत है, और जो महमूद चकजई साहब जो है उनका वो नजरिया ज़रूरत है. अच्छा. तो इमरान खान शायद ये समझते थे कि हम लीडर ऑफ द पोजीशन को अनाउंस नहीं करेंगे, इसलिए उन्होंने उसको कर दिया. एक तो उनकी अपनी पार्टी में मेरे ख्याल में कोई इतनी कद काट का बंदा नहीं था जिसको वो अपोजिशन लीडर अनाउंस कर सकते. दूसरी तरफ वो शायद एक ट्रम्प कार्ड खेलना चाहते थे जिसमें उनका ख्याल था कि वो हुकूमत को ट्रैप कर लेंगे, लेकिन हमने उनको अनाउंस भी कर दिया, बाकायदा नोटिफाई भी हो गए हैं. अब अगला इम्तिहान जो है वो इमरान की सिविल सुप्रीमेसी का और महमूद चकजई साहब की अपोजिशन लीडरी का है, जो मुझे नहीं लगता, जब मैं आज उनकी तकर्री हुई है उनको मुबारकबाद, लेकिन हमने तो अपना वादा पूरा कर दिया, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि इमरान खान साहब उनको कोई एक महीना भी शायद बर्दाश्त कर सके. मुश्किल शायद ईद उल फितर तक ये रोमांस उनका शायद चले तो चले, इससे ज्यादा मुझे चलता दिखाई नहीं. मैं बड़ी देर से देख रहा हूँ, ये आप पे प्रताफी साहब नहीं हंस रहे, ये खुद ही हंस रहे हैं. किस बात पे हंस रहे हैं ये मुझे नहीं पता. क्या हो गया मुजम्मिल साहब, क्यों मुस्कुरा रहे हैं आप इतना? क्या गम है, क्या गम है जिसको छुपा रहे हैं? नहीं, प्रताफी साहब ने बड़ी अच्छी बातें की हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कोई इसमें ऐसी नहीं, ये इख्तियार वली हंस रहे हैं बीच में. इख्तियार वली से पूछना. हाँ, इख्तियार वली हंस रहे हैं बीच में, पता नहीं क्यों. तो उनसे पूछे ना, मेरे से नहीं, मैंने उन्हीं से पूछ रहा था कि क्यों हंस रहे हैं बीच में. प्रताफी साहब पे नहीं हंस रहे, लेकिन कोई है एट द बैक ऑफ हिज माइंड, कोई ना कोई शरारत है जरूर, या किसी बात पे हंस रहे हैं. क्या मसला क्या है वली साहब? नहीं, मैं हंस नहीं रहा हूँ. वैसे मुझे वो सुहेल अफरीदी साहब की उसकी वो स्टेटमेंट याद आई कि वो टोपी और अजरक जो है वो हमने इनको वापस भेजनी है. इनको अब मैं क्या कहूँ, इनको खुद रास नहीं आती है, जो मतलब किसी तरह अगर आप इनकी इज्जत भी करें तो इनको रास नहीं आती, ये संभाली नहीं जाती है. बहरहाल देखे, मैं ये समझता हूं कि ये जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंह से बातें निकलने लगी है ना, अब इनसे डेमोक्रेसी की और पॉलिटिक्स की जो है तो वो चीजें अब फील होने लगी है. जैसे इन्होंने कहा कि हम मीसाके जमहूरियत करना चाहते हैं आपके साथ. ये एक जमहूरियत बात थी, ये एक जमहूरी कल्चर को परवान चढ़ाने वाली बात है. ये पाकिस्तान की तरक्की की बात करें, हम उसको वेलकम करेंगे. अच्छा. ये जो मतलब जो इन्होंने नैरेटिव लिया था और ये बनाए रखा था कि पाकिस्तान जो है तो वो बाद में पहले इश्क इमरान और बाद में इश्क पाकिस्तान, इमरान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, ये सारी चीजों ने इनको बिल्कुल कॉर्नर कर दिया था, और इनकी शक्ल जो थी पॉलिटिकली वो मसख होकर रह गई थी. ऐसा लगता था कि ये पीटीआई नहीं है बल्कि ये पीटीएम बन चुकी है. लेकिन थोड़ा सा अगर लहजा अपना ठीक करें, अपना तर्ज तकल्लुम ठीक कर लें, अपना तर्ज गुफ्तगू, अंदाज़े गुफ्तगू ठीक कर लें, तो चीजें बेहतर हो सकती हैं. नहीं, शरीफ आदमी वो सारे ला रहा है आगे से. मुजम्मिल शरीफ आदमी है, वो सारे ला रहा है. मैं मुजम्मिल, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट प्रिसाइसली मुजम्मिल इज अ वेरी गुड गाय. आज तो बड़ा प्यार आ रहा है आपको पीटीआई पे भी और मुजम्मिल पे भी. खैर हो, वो मसला गड़बड़ लगता है मुझे. नहीं, मैं तो जी चीजों को सॉर्ट आउट करने के बारे में, मतलब यार हम देखें, हम सब जमहूरी कल्चर के कारकुन लोग हैं. जी. मैं मेरी ये जिस जमहूरियत को आज ये लोग एंजॉय कर रहे हैं, इनकी अपनी बड़ी कंट्रीब्यूशन होगी. लेकिन मैं अपनी चार उंगलियां मैं तोड़वा के आया हूँ इस जमहूरियत के लिए. ठीक है. मैं अपने नाखून निकलवा के आया हूँ, मैं अपना खून बहा के आया हूँ. आई हैव बीन ट्वाइस, मेरा घर है वो विक्टिमाइज हो चुका है टेररिज्म से. तो हम तो चाहते हैं कि जमहूरी कल्चर जो है वो परवान चढ़े. लेकिन मुझे फिर भी, अब भी मैं आपको एक बात बताऊं कि मुझे इसमें भी कोई डाउट नहीं है कि इमरान खान की सिविल सुप्रीमेसी जो है वो वक्ती दौरा है और या उसकी जरूरत है. वो किसी यू टर्न के पास खड़े हैं, किसी बाजवा, किसी फैज का वो इंतजार कर रहे हैं
کسی پاشا صاحب کا انتظار کر رہے ہیں، کسی ثاقب نثار کا، یہ یو ٹرن لیں گے اور سول سپریمیسی ساری کی ساری اس چوک میں رہ جائے گی. کاش کہ یہ پرماننٹ اور سیریسلی یہ ان چیزوں پہ وہ کریں، اس پہ پہرا دیں اور اس پہ کھڑے ہو جائیں تو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. ان کی شریف آدمی سے جواب گفتگو کے، ہاں شریف آدمی سے یہ ایک جملہ سن لیں کہ ان کی اپنی جو گفتگو ہے، جو انداز ہے، ان کے اگر 100 بیماریاں ہیں یا 100 مسائل ہیں، اس میں 98 مسائل اور بیماریاں ان کی طرز گفتگو اور ان کی سوشل میڈیا نے خود پیدا کر رکھی. مزمل صاحب گلی میں مزمل صاحب بار بار یاد آ جاتے ہیں مجھے، وہ اختیار ولی صاحب گلی میں آج چاند نکلا، کیا کہہ رہے تھے وہ؟ ہاں وہ ایسا ہی ہے کہ گلی میں آج چاند نکلا. بارہ میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ ہم تو چاہتے یہ ہیں کہ جو پتافی صاحب نے بات کی نا، یہ بڑی اچھی بات ہے. اچھا، جمہوری جماعتوں کو ایسا ہی ہونا چاہیے، اور جمہوری کلچر کو پروان چڑھانے کے لیے آپ کو مثبت رویوں کی ضرورت ہوتی ہے. جہاں پر جیسے مطلب اللہ کرے کہ شاید یہ بات یہ تھوڑا سا کوٹ لکھپت کے جو لوگ ہیں، جو پی ٹی آئی کے لوگ وہاں پہ تھے، 5 لوگ ہیں، ان کو ایج ملے گا مزمل صاحب؟ اور باقی جو خواتین ہیں جو پی ٹی آئی کی ورکرز ہیں، ان کو بھی ایج ملے گا؟ آپ حکومت میں کیا آپ کا سٹینس کیا ہے؟ واٹ از یور لائک ٹیک آن دس ون؟ جی آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی میں آپ ہی سے پوچھوں گا. جی چاند آپ نے نکالا ہے، چاند بھی آپ نے نکالا ہے، تو پھر میں آپ ہی سے پوچھوں گا نا. آپ نے نام مزمل صاحب کا لیا اور سر میں اصل میں مزمل صاحب جو ہے نا وہ بار بار میرے منہ سے نکلے. میں اختیار صاحب معافی چاہتا ہوں، آپ سے پوچھ رہا ہوں اختیار صاحب. کہیں پہ نگاہ ہے اور کہیں پہ نشانہ. رانا مبشر صاحب آپ ہمیشہ ایسی ہی پوزیشن پہ رہتے ہیں. نہیں سر، میں اس قسم کا کوئی شوق نہیں مجھے. اینی ویز اچھا ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ دس از ناٹ an obvious difference between کوٹ لکھپت اور اڈیالہ جیل کے قیدی جو ہیں، ان کے بارے میں کوئی ایسے نہیں ہے. کرائم ہے، ایویڈنس ہے، پروسیکیوشن ہے اور ٹرائل ہے. جس نے اس کو فیس کیا، جس نے اپنے ثبوت پیش کیا بے گناہی کے، اس کو رہائی بھی مل جاتی ہے، وہ بری بھی ہو جاتا ہے. آپ نے فواد چودھری کو بھی دیکھا، آپ نے دیگر دوستوں کو بھی دیکھا. تو اگر ایویڈنس کی بنیاد پر، اور جس طرح انہوں نے کانٹیسٹ کیا ہے شاہ محمود قریشی صاحب نے، اور ان کو بھی رہائی مل سکتی ہے، بالکل مل سکتی ہے. لیکن جن کے اگینسٹ سالڈ، اسٹرانگ اور ان اوائڈیبل وہ ہے ایویڈنسز موجود ہیں، تو ان کو میرے خیال میں کوئی ریلیف نہیں ملے گا. اور میں پھر کہتا ہوں کہ 9 مئی آپ چاہے کچھ بھی کر لیں، جو بھی ہو جائے، 9 مئی جو ہے وہ اس کو ریاست ایک ایسا اٹیمپٹ سمجھتی ہے جس طرح انڈیا نے اپنا 8، 9، 10 مئی کو کیا تھا. تو انفیکٹ اس پر چیزیں جو ہے، اس میں کوئی مجھے نہیں لگ رہی کہ اس میں کوئی بات آگے بڑھے گی. اس پہ سب سے پہلے اگر کوئی چیز ہو سکتی ہے تو وہ یہ ہے کہ عمران صاحب خود اس پہ معافی مانگے، اور جو کنفیشن ہے وہ بھی ان کو کرنا پڑے گا. بیکاز ڈینائل کی تو اب کوئی گنجائش رہتی نہیں ہے، کیونکہ علی امین گنڈا پور کی وہ ریکارڈ جو ہے، وہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ریکارڈ پر ہے، جو کے پی ہاؤس اسلام آباد میں انہوں نے اپنی ایک میڈیا ٹاک میں کہی تھی کہ بس اب جانے دے، وہ ہمارے ہی بندے تھے 9 مئی والے، اور ہم سے غلطی ہو گئی تھی، ہم اس پہ معافی چاہتے ہیں. تو اب یہ تو سیکنڈ ایئر کی معافی آ گئی ہے، فرسٹ ایئر کی معافی رہتی ہے، اور پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے. تو میرے خیال میں ہاں ایک بات آپ ضرور مزمل صاحب کی طرف جانے میں آپ کو ہمیشہ جلدی رہتی ہے کہ میں جو اچکزئی صاحب ہیں، میں ایک بار پھر ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. ٹھیک، جمعرات کا ہم نے وعدہ کیا تھا، بہرحال ان کو جمعہ مبارک ہو اور اپوزیشن لیڈر ہی مبارک ہو. امید ہے کہ وہ ایک ذمہ دار اپوزیشن کا کردار، اپوزیشن لیڈر کا کردار ادا کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ہی میں پھر بتا رہا ہوں کہ عمران خان کی یاری کا اور پھٹی ہوئی چھتری کا کوئی اعتبار نہیں ہے. کل سے ہی وہ اپنا کاؤنٹ ڈاؤن جو ہے وہ شروع سمجھے اچکزئی صاحب. بہرحال گڈ لک ٹو ہم.